पाकिस्तान में खाम तेल के वसी ज़खायर क्या मिले, दुनिया भर से तेल निकालने वाली कंपनियां भी पाकिस्तान का रुख करने लगी। इस वक्त कौन सी कंपनी पाकिस्तान में आ चुकी है और उसने किन किन इलाकों से तेल निकालने के लिए मुआहदे पर दस्तखत भी कर दिए हैं। आमिर रज़ा मेरे साथ मौजूद हैं। आमिर रज़ा से बात करते हैं। जी आमिर भाई, तेल के ज़खायर मिलने के बाद और ये बातें सामने आने के बाद बहुत सी कंपनियां पाकिस्तान का रुख कर रही हैं और सुना है कि एक कंपनी पाकिस्तान आ भी चुकी है जिसने तकरीबन 40 साइट्स ऐसी हैं जहां से तेल निकालने के मुआहदे पर दस्तखत भी कर दिए हैं। जी, आपने बिल्कुल ये बात ठीक कही कि मुआहदा हो गया है और 40 मकामात की जो है वो करेंगे, लेकिन ये ऐसा नहीं है कि वो आएगा और ड्रिलिंग शुरू कर देंगे। ये एक कंपनी टू कंपनीज़ जो है पाकिस्तान की, आपको पता है जो मशहूर कंपनी है मारी इंडस है, ओडीजी है, ओजीडीसीएल है, पीपीएल है, ये तमाम कंपनियां जो हैं उन्होंने तुर्की की उस कंपनी को जो ऑलरेडी पाकिस्तान में ड्रिलिंग का काम कर रही है उससे ऑफशोर मुआहदा किया है, जिसमें 40 साइट्स ऐसी हैं जिसके लिए ये चारों कंपनीज मिलकर बिड करेंगी। और ये चारों कंपनियां जो हैं यहाँ से समंदर के अंदर से तेल निकालेंगी। अब आप कहेंगे कि ये क्या मामला है कि एक तरफ पाकिस्तान की वो कंपनीज हैं जो कि हुकूमती सरपरस्ती में चलती हैं, तो दूसरी तरफ भी तुर्की की वो कंपनी है जो हुकूमती सरपरस्ती में ही चलती है। तो आपने बिल्कुल ठीक कहा था कि पाकिस्तान और तुर्की का मुआहदा हो गया है, लेकिन इंटरनेशनली इसके लिए आपको बाकायदा जिस तरह से टेंडर जारी किया जाता है, जिस तरह से मुख्तलिफ़ चीज़ों को आलमी मार्केट में लाया जाता है कि जी ये चीज़ है, इसके लिए आप क्या बिड करते हैं, तो इन कंपनीज़ ने आपस में मुआहदा किया है। तुर्की की जो कंपनी है टपाओ उसका नाम है जी, TPAO टपाओ, और ये तुर्क पेट्रोलियम एंड ऑयल को इस तरह इसका बनता है, लेकिन तुर्की ज़ुबान में इसको मुख्तलिफ़ प्रोनाउंसिएशन से किया जाता है। ये कंपनी दुनिया की वाहिद कंपनी है जो दुनिया का सबसे जदीद ऑयल ड्रिलिंग ऑफशोर वेसल रखती है, ज़बरदस्त। यानी एक ऐसा जहाज़ रखती है। और अगर मैं उस जहाज़ का आपको नाम बताऊंगा तो आप समझ जाएंगे कि इस जहाज़ को लेने में तैयब अर्दवान जो थे और इस जहाज़ को तैयार कराने में क्यों इतने इंटरेस्टेड थे। खिलाफत उस्मानिया के आखिरी खलीफा हमीदुद्दीन ख़ान के नाम पर ये इस जहाज़ का नाम रखा गया है। और अदील भाई, ये जहाज़ दुनिया में इस वक्त 7 जनरेशन का वाहिद जहाज़ है। 7 जनरेशन के करीब आने वाले जहाज़ों में अमेरिकन 3 कंपनीज़ के जहाज़ ज़रूर मौजूद हैं। टोटल 5 जहाज़ हैं, एक ब्राज़ीलियन जहाज़ है, लेकिन वो भी इससे जदीद नहीं है, ये ज़्यादा जदीद जहाज़ है और ये 12,000 फुट तक ड्रिलिंग कर सकता है। और आप इसको इस तरह से समझिए कि 12,000 फुट जो मारियाना ट्रंच है उसकी गहराई 12,000 फुट है, ये उससे भी नीचे जाकर डीप जाकर ड्रिलिंग कर सकता है। और इसके साथ साथ अभी 3 वेसल्स मज़ीद जो हैं तुर्कियों ने तैयार कराए हैं, जिसमें ऐसे सेस्मिक रडार मौजूद हैं जो ज़ेरे समंदर आयल मौजूद होने की निशानदही करते हैं और फिर सही जगह पर ड्रिलिंग कराते हैं। ये बड़ा ज़रूरी है कि ड्रिलिंग आप जिस जगह से कर रहे हैं वहाँ पर आपको ऑयल या गैस मिले भी। ये कंपनी 1988 में पहली मरतबा पाकिस्तान आई थी और पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर इसने ड्रिल्स की थी, लेकिन ये ऑन शोर थी, यानी ज़मीन के ऊपर थी। अभी भी इस वक्त 2 जगहों पर ये काम कर रही है, एक खैबर पख्तूनख्वा में, एक सिंध में, और ये दोनों जगहों पर इसकी कामयाब ड्रिलिंग जो है कर चुकी है। काफ़ी तजर्बेकार कंपनी है और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जिनमें आज़रबाईजान और सोमालिया भी शामिल है, वहाँ पर ये ड्रिलिंग का काम कर चुकी है। वसी तजर्बा रखती है ये कंपनी, और इस कंपनी के आने से इस बात की तो छोटी हो गई कि पाकिस्तान के समंदरों के अंदर इतना तेल मौजूद है जो कि आने वाले कई सालों तक पाकिस्तान की तमाम ज़रूरियात जो है उसको पूरी कर सकता है। और ये ड्रिलिंग के लिए कंपनी का आना इस बात की भी श्योरिटी है कि अब मज़ीद कंपनियाँ आएंगी जिनमें जो कहा जा रहा है कि ब्राज़ीलियन और अमेरिकन कंपनीज जो हैं वो इस बिड में शामिल होंगी। लेकिन इस कंपनी के साथ क्योंकि पाकिस्तानी कंपनीज ने पहले तो तजर्बा कर रखा है और वो काम भी इकट्ठे मिलकर कर रहे हैं, तो इसलिए मिलकर ये बिड करेंगे। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो देखेगा कि कौन सी कंपनी जो है उसको ज़्यादा माली फ़ायदा पहुँचा सकती है। जैसे ही ये मुआहदा और ये बिड फाइनलाइज होगी वैसे ही इन कंपनीज़ का काम शुरू हो जाएगा और हमारे अंदाजे के मुताबिक अगले आने वाले 2-1 माह में किसी कंपनी को ठेका दिया जाना है।
ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ جانتے ہیں کہ پاکستان کے اندر آئل کی وسیع جو ہے مقدار موجود ہے اور اس کو نکالنا چاہتے ہیں، کاروبار کرنا چاہتے ہیں، اپنی کمپنیز کو یہ ٹھیکہ دلانا چاہتے ہیں۔ لیکن ترک کمپنی کے آنے سے عدیل صاحب یہ فائدہ ہوگا کہ جس طرح کی لوٹ مار مڈل ایسٹ میں کرتا ہے امریکہ یا امریکن کمپنیاں، اب یہاں نہیں کر پائیں گی۔ بالکل ایک کمپٹیشن بن جائے گا اور ان کا کمپیٹیٹر جو ہے نا وہ یہاں پہ پہلے سے موجود ہے، تو صورتحال ذرا مختلف ہوگی۔ جی، اس وقت دنیا میں جو ٹپاؤ ہے، یہ جو ترک کمپنی ہے پیٹرولیم اینڈ آئل کی، یہ پہلے سے بہت سارے ممالک میں امریکہ کو، نہ صرف امریکہ کو بلکہ بہت سارے ممالک کو جو یہ کام کرتے ہیں ڈرلنگ کا اور سکنگ کا، جو تیل نکالنے کا کام کرتے ہیں، ان کو ٹف ٹائم دے رہی ہے۔ اور اب یہ کمپنی جو ہے پھیل کر جو ہے مڈل ایسٹ تک بھی جانا چاہ رہی ہے اور وہاں پر جو نئی کھدائیاں ہیں ان میں یہ بڈ کر رہی ہے۔ تو یہ ایک نیا کمپیٹیٹر موجود ہے، اس کی موجودگی میں باقی کمپنیز آئیں، جو جہاں جس ریشو سے زیادہ منافع پاکستان کو دے گا اس کو یہ دے دیا جائے گا، کیونکہ پاکستان میں جو آئل موجود ہے وہ بہت اعلیٰ کوالٹی کا ہے اور اس کے آئل کی موجودگی کا ہونا جو ہے پاکستانی کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ایک نعمت ہے، اور پاکستان کو قدرت اس وقت نواز رہا ہے، اور اتنی بڑی مقدار میں آئل جو ہے اس کا ہونا اور اس کے لیے دنیا بھر کی نظریں اس پر آنا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا آسان کام ہے کہ پاکستان کی جو ترقی کی موجودہ رفتار ہے اس کو بڑھایا جائے۔ جس طرح سے ویژن ہے اس وقت کی گورنمنٹ آف پاکستان کا، سپہ سالار فیلڈ مارشل عاصم منیر کا، اور وہ پوری دنیا میں جہاں بھی گئے انہوں نے، دونوں نے، وزیر اعظم نے بھی اور انہوں نے بھی بات کی کہ ہم قرض سے نکل کر تجارت میں جانا چاہتے ہیں۔ تو اگر یہ کام ہم کر لیں تو میرا خیال ہے کہ جس طرح سے امریکہ نے ہمیں 10% جو انہوں نے رعایت دی ہے ٹیکس میں، اس کا فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں، اور ہم دنیا میں اب سر اٹھا کر یہ بات کر سکتے ہیں کہ پاکستان کسی سے قرض نہیں لے گا، پاکستان سے جو آئل نکلے گا وہ پاکستانیوں کی ہی فلاح و بہبود پر خرچ ہوگا۔ یہ ٹھیک ہے کہ اس وقت دنیا جو ہے وہ پاکستان کو ایک بڑا ملک تسلیم کرنے کو تیار ہو گیا ہے، پاکستان کو ایک طاقتور اور ایٹمی طاقت تسلیم کرنے کو تیار ہو گیا ہے۔ بھارتیوں کی جو مرچیں لگی ہیں، اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ ان کی ویب سائٹس پہ، ان کے چینلز پہ، اور جہاں جہاں آپ کو جیسے اویلیبل ہو جائیں ضرور دیکھیں۔ جس طرح سے وہ چیخو پکار کر رہے ہیں پاکستان کے آئل پر اور ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات پر، اور دنیا کی بڑی کمپنیز کی طرف سے اس بات کا اشارہ دینے پر کہ وہ پاکستان میں ڈرلنگ کو تیار ہیں، اس میں دو ایک چیزیں ضرور ہیں۔ ایک تو بلوچستان کے ساتھ ساتھ سیکورٹی کا ذرا سا مسئلہ ہو سکتا ہے، تو میرا خیال ہے گورنمنٹ آف پاکستان اور ہماری آرمی یہ بالکل ایک پیج پر ہیں اس وقت، اور آہستہ آہستہ فتنہ ہندوستان کو وہاں سے اکھاڑا جا رہا ہے، اور جیسے جیسے ان کو اکھاڑا جائے گا ویسے ویسے ان کمپنیز کو مختلف سائٹس کے اوپر جو ہے ٹھیکے دیے جائیں گے اور وہاں سے آئل نکلنا شروع ہو جائے گا۔ بڑی اچیومنٹ ہے، بڑے پیمانے پر آئل اور گیس کے ذخائر پاکستان کے اندر موجود ہیں۔ توانائی کا ہی ہمیں بحران رہتا ہے، اور توانائی کے لیے ہم پوری دنیا سے آئل، عدیل صاحب پچھلے سال ہم نے $11.5 ارب کا آئل جو ہے باہر سے امپورٹ کیا ہے، تو مجھے بتائیں اگر یہی بچ جائے تو پاکستان کے تو سارے قرضے اتر جاتے ہیں۔ تو یہ بڑی بات ہے کہ پاکستان کے پاس اتنے بڑے ذخائر موجود ہیں جن کو نکالنے کے لیے اب کمپنیز آنا شروع ہو گئی ہیں۔ ترک کمپنی کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ انہوں نے پاکستان کی 3 کمپنیز کے ساتھ مل کر جو ہے انہوں نے ایک کنسورشیم سا بنا لیا ہے، تاکہ وہ ان 40 سائٹس پہ جو سمندر میں موجود ہیں، جن کو انڈس سائٹس کہا جاتا ہے، اس کو میں نے نام بھی آپ کو اگر یاد ہو تو بتایا تھا، میں نے آپ کو کہا تھا UWYZ، یہ 4 سائٹس ہیں اور ان میں 40 پوائنٹس ہیں جہاں پہ ڈرلنگ ہونی ہے اور وہاں سے آئل ایکسٹریکٹ کر کے دنیا بھر میں بھیجا جانا ہے۔ بڑی خوشائن بات ہے، میں تو بہت خوش ہوں۔ جی بالکل عامر بھائی، آپ بھی خوش ہیں تو میں بھی خوش ہوں۔ ترک کمپنی پاکستان میں آ چکی ہے اور انشاءاللہ بہت جلد تیل نکالنے کا کام بھی شروع ہو جائے گا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔